बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इतवार यानी छुट्टी का दिन है। पाकिस्तान में आज छुट्टी है, लेकिन एक बात की छुट्टी पाकिस्तान में नहीं हो सकती, और वो क्या है? इमरान खान को रोकना हो, इमरान खान के खिलाफ कानून साजी करनी हो, इमरान खान को माइनस करना हो, इस पे छुट्टी नहीं हो सकती। फिर इस्लामाबाद में कल और परसों मकामी तातील है, लेकिन अभी तक की इतलाआत के मुताबिक इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना केस चलेगा, वहां छुट्टी नहीं होगी। अब आते हैं इस पर कि आज इमरान खान को क्या बड़ी फतह नसीब हुई है और इमरान खान के खिलाफ क्या ग्रेटर प्लान था। बड़े शानदार अल्फाज में कानून साजी की आड़ में इमरान खान को रोका जा रहा था, लेकिन आज हुकूमत को, पीडीएम को अपने ही घर में फूट का सामना करना पड़ा है। आप इसको इमरान खान की अजीम फतह कह सकते हैं। आज छुट्टी का दिन है। छुट्टी के दिन के बावजूद आज सेनेट का इजलास बुलाया गया। सेनेट के इजलास में आज एक बिल हुकूमत की जानिब से इंट्रोड्यूस करवाया गया, जिसमें बताया गया कि इंतहा पसंदी के ज़ुमरे में जो आने वाली सियासी और नज़रियाती जमातें हैं, उनके सरबराहान और उनके रहनुमाओं पर सियासत में हिस्सा लेने पर पाबंदी लगाई जाए। उनकी माली इमदाद और मीडिया तक रसाई रखने के अलावा बैरून मुल्क सफ़र पर भी पाबंदी आयद करने के बिल को आज सेनेट में पेश किया गया, जिसका मकसद बहुत वाज़ेह था। मकसद ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मीडिया तक रसाई को बंद कर दिया जाए 9 मई के वाक़यात की आड़ में, और इमरान खान हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर लोग हैं, उनकी पाकिस्तान में मूवमेंट या नकलो हरकत पर पाबंदी लगा दी जाए। उसकी वजह 9 मई वाले वाक़यात बयान किए जाते हैं। तो इमरान खान इलेक्शन कैंपेन भी नहीं कर सकेंगे। इससे हट के इनके असासों की छानबीन भी की जाए, इनकी सरगर्मियों की मॉनिटरिंग की जाए, इनके पासपोर्ट ले लिए जाएं और इनके लाइसेंस मुंजमद कर दिए जाएं, इनके इलेक्शन लड़ने पर पाबंदी हो, कोई मालियाती इदारा या फर्द इनको फंडिंग ना कर सके। जब ये कहा जाएगा कि इससे तो आप इमरान खान को सिस्टम से आउट कर रहे हैं, तो ये कहा जाएगा कि नहीं, ये तो इंतहा पसंदी को रोकने का बिल है, इस पर कानून साजी हुई है। फिर सबसे दिलचस्प बात यह थी कि तहरीक इंसाफ के सेनेटर असम्बली में मौजूद थे। सादा लफ्ज़ों में कहा जाता है कि ये हम तो नहीं लगा रहे, तहरीक इंसाफ के सेनेटर ने भी इस बिल के हक में वोट किया है, इसलिए ये कानून है तो कानून पर अमल दरामद तो होना चाहिए। अब जब ये सारी बातें हो गई, हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ करती ना करती। सबसे पहले जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने इस बात की मुखालफत की। उनके मुताबिक इस बिल या एक्ट की इजाज़त नहीं दी जाएगी। फिर तहरीक इंसाफ को बुनियादी तौर पर रोकने का, इलेक्शन के हवाले से उन पर पाबंदी लगाने का यह बिल है। उनके मुताबिक किसी सियासी लीडर या सियासी जमात को रियासती जबर के जरिए माइनस करने की कोशिश गलत है। इससे आइंदा इलेक्शन में तमाम सियासी जमातों की लीडरशिप को मुकाबले के लिए यकसा मैदान मिलना और साफ शफाफ इंतखाबात का अमल भी मशकूक हो जाता है। तो सेनेटर मुश्ताक ने मुखालफत की। फिर हैरान कुन तौर पर हुकूमत के अपने सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि इस बिल का स्कोप बहुत वसी है, यह बिल अवाम के हुकूक पर कदगने लगाता है। अगर यह बिल बहस के बगैर मंजूर किया गया तो खदशा यह है कि आइंदा आने वाले दिनों में हमारे लिए एक शिकंजा होगा। हमें यह ज़हन में रखना चाहिए कि इस बिल की शकें हमारे आज़ादी पर कदगन हैं। उनके मुताबिक ये बिल आज हम पास तो कर रहे हैं, आइंदा ये बिल हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल होगा। उसके बाद फजलुर रहमान की जमात से सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने भी इस बिल की मुखालफत की और कहा कि कल ये बिल हम सब के लिए मुसीबत बनेगा। मुझे नहीं मालूम मेरी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है, लेकिन मैं इस बिल से बरात का इजहार करता हूँ। इस कानून के ज़रिए आप अपने हाथ खुद काट रहे हैं। कल ये बिल हम सब के लिए ताना होगा। अब जब उन्होंने इस पर इख्तलाफ किया तो ये एक बड़ी मौसर आवाज़ थी, ये बड़ी हैरान कुन बात थी। उसके बाद हुकूमती सेनेटर ताहिर बजिंजो ने कहा कि ये बिल जमहूरियत पर एक हमला है। मुझे तो जमहूरियत की मौत नज़र आ रही है, हम इसकी बिल की मुखालफत करते हैं। और जब सेनेटर इरफान सिद्दीकी, ताहिर बजिंजो, सेनेटर मुश्ताक, इन सब ने मुखालफत की, तो उसके बाद अब बड़ा मुश्किल हो गया था इस बिल को आगे लेके चलना। फिर उसके बाद गफूर हैदरी जो फजलुर रहमान की जमात के हैं, उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से हुकूमती इत्तेहादियों को ये नहीं पता कि उनके साथ कल क्या होने वाला है। चेयरमैन सेनेट से गिला है कि आज इजलास क्यों बुलाया, यानी छुट्टी थी, इतवार का दिन था, छुट्टी करते। उन्होंने कहा कि JUI फे
اس بل کی مخالفت کرتی ہے، اگر بحث کرنا ہوا تو ہم واک آؤٹ کر دیں گے۔ پھر بڑی دلچسپ بات کیا ہوئی، آج حکومت کے سینیٹرز جن کے نام میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، جماعت اسلامی، ایون نیشنل پارٹی، جمعیت علماء اسلام، ایون نون لیگ کے جو لوگ ہیں، انہوں نے اس بل کی مخالفت کی۔ لیکن حیران کن طور پر یہ بل جو رانا ثناء اللہ کی جانب سے پیش کیا گیا، اس پر پیپلز پارٹی نے کسی بھی قسم کی کوئی مخالفت نہیں کی، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ بتاتی ہے کہ وہ ملک کے اندر سب سے بڑی جماعت ہے۔ تو آج غفور حیدری، کامران مرتضیٰ، مشتاق احمد، طاہر بزنجو اور اس کے علاوہ دیگر سینئر رہنما، خاص طور پر ہمایوں محمد نے بھی ایک بڑی شاندار تقریر کی۔ انہوں نے کہا کہ اس بل کی ایک ایک لائن میں لکھا ہوا ہے کہ یہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے سے روکنے کا ایک پلان ہے، اس کے علاوہ اس میں کچھ نہیں ہے۔ جس کے بعد اب ایک پریشر آیا صادق سنجرانی پر جو چیئرمین سینٹ ہیں، ان کے لیے اس بل کو کنٹینیو کرنا مشکل ہو گیا، کیونکہ حکومت کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ بل جو آپ لے کے آ رہے ہیں، یہ بل ہمارا ہی گلا گھونٹے گا۔ پاکستان کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جو بل بناتے ہیں وہ سب سے پہلے انہی کے خلاف استعمال ہوتا ہے۔ پھر صادق سنجرانی نے اس بل کو ڈراپ کرایا اور کہا کہ حکومت اس بل کو ڈراپ کرے یا نہ کرے، میں اس بل کو ڈراپ کرتا ہوں۔ تو آج حکومت کے اتحادیوں میں پھوٹ پڑی ہے اور حکومت کو اتوار کے دن بل قانون سازی کے محاذ پر سینٹ کے اندر ایک بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے اور تحریک انصاف ایک بڑی مصیبت سے بچ گئی ہے۔ ادروائز بڑا سادہ اور آسان سا کام ہوتا کہ یہ تحریک انصاف پر اس بل کی آڑ میں اگلے الیکشن پر پابندی لگا دیتے، نہ عمران خان موو کر سکتے، نہ کوئی باقی چیزیں ہوتی۔ دوسری جانب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نگران وزیر اعظم کے لیے شاہد خاقان عباسی کا نام آیا ہے۔ ہمارے دوست ہیں، اینکر ہیں، صحافی ہیں، اسد اللہ خان، ان کا کلیم یہ ہے جو میرے پاس خبر آئی ہے کہ عباسی صاحب کا بھی نام آ رہا ہے، اور پھر عادل عباسی جو پہلے جیو نیوز سے منسلک تھے اب وہ جی این این کے ساتھ ہیں، تو انہوں نے بھی رات کو اشاروں کنایوں میں خبر دی۔ اب اسد اللہ خان کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ نام اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آیا ہے نگران وزیر اعظم کے لیے، تو اس کا مطلب ہے کہ ری امیجننگ پاکستان والوں کو اتنی ذمہ داری دی جا رہی ہے، لیکن شاہد خاقان عباسی کے نام پر اتفاق ہو پائے گا، مسلم لیگ نون مان جائے گی، پیپلز پارٹی تو شاید ایک الگ معاملہ ہو۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ کل شہباز شریف گئے ہوئے تھے متحدہ عرب امارات۔ اب جب ریاست کا سربراہ کسی سے تعزیت کر دے تو میرے خیال میں وہ معاملہ ختم ہو جانا چاہیے، لیکن ایک جانب یہ خبر ہے کہ آج چین کے نائب وزیر اعظم پاکستان تشریف لا رہے ہیں، لیکن حیران کن طور پر پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری متحدہ عرب امارات پہنچ گئے ہیں۔ ان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، جنرل عاصم منیر بھی متحدہ عرب امارات پہنچے ہیں، اور جو تصویر جاری ہوئی ہے اس کے مطابق انہوں نے متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید النہیان سے ان کے بھائی کی وفات کے حوالے سے تعزیت کی، اور باقاعدہ تصویر بھی جاری کی گئی ہے۔ لیکن اب سب کا وہاں پہ جانا اچانک سے بہت زیادہ منع خیز ہے۔ پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات اپنی جگہ، نون لیگ بہت محتاط ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ مریم نواز کا ٹویٹر خاموش ہے۔ ایک تو یہ پارٹ ٹائم سیاست کرتے ہیں موسم کو دیکھ کر کہ دھوپ نکلی ہوئی ہے تو سیاست کرنی ہے، بادل تو نہیں ہے۔ تو ان کے متعلق پتہ یہ چلا ہے کہ مریم نواز کا خیال یہ ہے کہ بڑی مشکل سے نون لیگ اور مقتدر حلقوں کے درمیان تعلقات ٹھیک ہوئے ہیں، تو اس موقع پر کوئی گفتگو یا کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جس سے نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات میں کوئی دراڑ آ جائے، اس لیے وہ آج کل خاموش ہیں۔ معلوم نہیں اب یہ خاموشی مزید کتنا عرصہ چلتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔